अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। लिसनर्स, आज मैं आपको इंस्पेक्टर अहमद यार खां की एक और सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी और वो पागल हो गई सुना रही हूँ। तो आइए सुनते हैं। रात 10-11 बजे के दरमियान सिविल अस्पताल से एक आदमी आया। मुझे डॉक्टर ने अस्पताल बुलाया था। इस आदमी ने बताया कि जहर खानी का एक केस है। मैं अस्पताल गया। डॉक्टर ने बताया कि उसके पास कस्बे का एक आदमी लाया गया जिसे अचानक के आने लगी और वो बहुत तलखी महसूस करता था। डॉक्टर ने उसे देखा तो उसे जहर की अलामतें बड़ी साफ नजर आईं। मरीज की हालत बहुत बुरी थी। नीम गशी की कैफियत थी। उसके मुंह से झाग फूट रही थी। ये डॉक्टर ने महफूज कर ली। अस्पताल में आकर उसने जो के की उसकी भी कुछ मिकदार महफूज कर ली गई। मरीज बोल नहीं सकता था। अपने सीने, पेट और गले पर बेताबी से हाथ फेरता था। इससे डॉक्टर ने अंदाजा किया कि मरीज तलखी महसूस कर रहा है। डॉक्टर ने मरीज को एक इंजेक्शन दिया। वो नज़री बयान लेना चाहता था। डॉक्टर उससे पूछता रहा कि उसने क्या खाया है, किसी ने कुछ खिलाया है, वगैरह वगैरह। मरीज सरगोशी में सिर्फ ये कह सका, बीवी ने दूध पिलाया था। इसके बाद वो खामोश हो गया। डॉक्टर ने एक और इंजेक्शन दिया। मुंह में दवाइयाँ टपकाई जो हलक से नीचे न जा सकीं और मरीज मर गया। मरीज के लवाहिकीन जो इसे अस्पताल लाए थे बाहर बैठे थे। मरीज ने कहा था कि बीवी ने दूध पिलाया था। डॉक्टर ने मुझे बताया। मरीज मर गया तो मैं बाहर निकला। इसके लवाहिकीन से मैंने पूछा कि मरीज की बीवी कहाँ है। एक जवान लड़की बोली, मैं इनकी बीवी हूँ। ये तो मुझे यकीन हो ही चुका था कि मरीज को जहर दिया गया है। ये लोग इसे हैजे का मरीज समझकर चारपाई पर उठा लाए थे। लेकिन जब इस नौजवान लड़की ने बताया कि वो मरीज की बीवी है तो मेरा माथा ठनका। मरीज की उम्र 50 से कुछ ऊपर थी। मैं इस लड़की को मरने वाली की बेटी समझे हुए था। आप जानते हैं कि इतने बूढ़े आदमी की इतनी जवान बीवी अक्सर कत्ल या खुदकुशी का बायस बनती है। ये मालूम करना आपका काम है कि जहर किसने दिया है। मुझे तो इस लड़की पर शक है। ये उस जमाने का दस्तूर था कि लोगों में या सरकारी एहलकारों में फराइज का एहसास था। डॉक्टर ने देखा कि मरीज दरअसल जहर खाने का शिकार हुआ है तो उसने थाने में इतला भिजवा दी। इस तरह उसने अपने काम में इजाफा कर लिया था। उसे लाश का पोस्टमार्टम करना था, कुछ अशिया माहिरीन के पास भिजवानी थी, फिर उसे गवाह की हैसियत से अदालत में भी पेश होना था। उसके लिए सहल रास्ता यही था कि मरीज की लाश उसके लवाहिकीन के हवाले करके फारिग हो जाता। लेकिन उसने इंसाफ का तकाजा पूरा किया। उसके साथ मेरे बड़े अच्छे ताल्लुकात थे। मैं तफ्तीश से जान छुड़ाने के लिए उसे कह सकता था कि मरने वाले के किसी रिश्तेदार ने शक नहीं किया, जाने दो, हमें क्या मुसीबत पड़ी है कि केस दर्ज करें। लेकिन हम दोनों ने कुछ और ही सोचा ही नहीं। मैं उसी वक्त तफ्तीश के लिए तैयार हो गया। मैंने डॉक्टर से कहा कि मरने वाले के लवाहिकीन को अभी न बताया जाए कि मरीज मर गया है। मैंने बाहर जाकर देखा, 2 जवान लड़कियां थीं, हम उम्र मालूम होती थीं। मेरी पूछने पर मुझे बताया गया कि ये मुतवफ़ी या मकतूल की बीवी है और ये उसकी बेटी है। इनके साथ मुतवफ़ी के 2 बेटे थे, एक बहन से बड़ा और दूसरा उससे छोटा। छोटे की उम्र 18 साल के लगभग होगी। मैं बीवी को अंदर ले गया। उसकी घबराहट कुदरती थी। मेरे साथ कोई कांस्टेबल नहीं था। मैंने अस्पताल के कंपाउंडर से कहा कि वो बाहर जाकर मरने वाले के लवाहिकीन पर नज़र रखे। अगर इनमें से कोई यहाँ से जाए तो इसे पता चले बगैर मुझे बताए। अपने खामिद को दूध तुमने पिलाया था? मैंने मुतवफ़ी की जवान बीवी से पूछा। हाँ जी, उसने हैरत से पूछा। क्या बात है, आप क्यों पूछ रहे हैं? कोई ख़ास बात नहीं, मैंने उसे तसल्ली देते हुए कहा। मरीज की हालत ज़रा ख़राब है। दूध शायद साफ़ नहीं था, इसमें कोई जहरीला कीड़ा गिर पड़ा होगा। अल्लाह करम करेगा, मरीज ठीक हो जाएगा। इसे ये तकलीफ़ अचानक उठी थी या पहले भी कोई शिकायत थी? पहले तो इन्हें कोई तकलीफ नहीं थी, उसने जवाब दिया। फिर सोच में पड़ गई। एक आध मिनट बाद बोली, 3-4 दिनों से कह रहे थे कि सर बोझल रहता है और मैदे में चुभन सी होती है। परसों शाम उन्होंने मुझे बताया था कि चारपाई से उठे तो इन्हें चक्कर आ गया था। आज तकलीफ कैसे हुई? ये रात सोने से पहले दूध पीते हैं, उसने जवाब दिया। आज रात मैंने इन्हें दूध दिया तो कोई आधे घंटे बाद इन्होंने पेट पे हाथ रखकर कहा कि मैदे में बड़ी जोर का दर्द होने लगा है। फिर इन्होंने सीने पर हाथ फेरा और कहने लगे,
کہ जलन होती है। जलन बढ़ गई, फिर ये तड़पने लगे, उबकाइयाँ आने लगीं। सिर्फ एक बार कह हुई, दूसरी बार अस्पताल में कह हुई, घर में कुछ दूध बचा होगा जिसमें से तुमने इसे डालकर दिया था। दूध मैंने नहीं डाला था, उसने कहा। इनकी बेटी बावर्ची खाने से गिलास में डालकर लाई थी। देगची में दूध जरूर बचा होगा। वो घबराहट के आलम में बोली, आप ये बातें क्यों पूछ रहे हैं? क्या दूध में कुछ गड़बड़ थी? इनकी हालत संभली है या नहीं? संभल जाएगी, मैंने जवाब दिया। शायद दूध में कुछ गड़बड़ थी। मुझे ये बताओ कि हर रात इसे कौन दूध गिलास में डालकर देता था? इनकी बेटी, उसने जवाब दिया। बावर्ची खाना उसी के हाथ में है। दूध वही देगची से गिलास में डालती है और अपने हाथों इन्हें गिलास देती है। आज तुमने इसकी बेटी के हाथ से गिलास ले लिया और अपने हाथों इसे दूध पिलाया। मैंने कहा, तुमने अपने खामिद के सामने कमरे में बेटी के हाथ से गिलास लेकर खामिद को दिया था? नहीं, उसने जवाब दिया। मैं इनके कमरे से निकली तो इनकी बेटी बरामदे में गिलास हाथ में उठाए आ रही थी। मैंने इसके हाथ से गिलास ले लिया और कमरे में ले गई। बेटी वहीं से वापस चली गई थी? मैंने पूछा। उसने ये नहीं कहा कि वो खुद अपने बाप को दूध देगी? उसने मुंह से कुछ नहीं कहा था, उसने जवाब दिया। गिलास वाला हाथ एक तरफ कर लिया था। यानी वो तुम्हें गिलास नहीं देना चाहती थी? इसका यही मतलब हो सकता है। तुमने इससे पहले भी कभी उसके हाथ से आज की तरह गिलास लिया और अपने खामिद को दिया था? मैंने पूछा। या कभी खुद देगची से दूध डालकर खामिद को दिया था? कभी नहीं। आज तुमने उसके हाथ से गिलास क्यों लिया? उसके होंठ हिले, लेकिन उसने जबान से कुछ भी ना कहा। वो घबराई हुई तो पहले ही थी, लेकिन मेरे इस सवाल से उसकी घबराहट और बढ़ गई। वो कोई जवाब भी ना दे सकी। मैंने अपना सवाल दोहराया तो उसने हकलाते हुए कहा कि कोई खास वजह नहीं थी। इसकी घबराहट और हकलाने से मैं शक में पड़ गया। उसका ये जवाब मेरे लिए बहुत अहम था कि इससे पहले उसने खामिद को अपने हाथों कभी दूध नहीं दिया था। तुम कमरे से दूध लेने निकली थी? नहीं, उसने जवाब दिया। मैं तो वैसे ही निकली थी। इसके साथ तुम्हारी शादी कब हुई है? 6 महीने से ऊपर हो गए हैं। मुझे सिर्फ एक बात समझा दो, मैंने उसे कहा। 6 महीने तुमने अपने खामिद को अपने हाथों दूध नहीं पिलाया था। आज रात तुम्हें क्या ख्याल आ गया कि तुमने इसकी बेटी के हाथ से दूध लिया और अपने खामिद को जाके दे दिया? आप मुझे ये नहीं बताएंगे कि आप मुझसे ये बातें क्यों पूछ रहे हैं? उसे हिचकी सी आई, जो शायद घबराहट में अक्सर आया करती है। मैं तुम्हें बहुत कुछ बताऊंगा, मैंने कहा। तुम्हारा फायदा इसमें है कि मैं जो कुछ पूछता हूँ वो मुझे सही सही बता दो। जाहिर है कि इस बूढ़े के साथ तुम्हारी शादी जबरदस्ती हुई है। अगर तुम्हारे दिल में इसके खिलाफ नफरत नहीं तो तुम इसे पसंद भी नहीं करती होगी। इसके साथ 6 महीने कैसे गुजरे हैं? लड़की इधर उधर देखने लगी। वो मुझे चालाक नजर नहीं आती थी। ये भी मुमकिन था कि वो चालाक हो और भोली भाली बनी हुई हो। बहरहाल ये इब्तिदा थी। मुझे इस कुनबे के हर एक फर्द से तारुफ हासिल करना था। अगर ये जहर खानी की ही वारदात थी तो मुजरिम घर में ही था। अगर दूध दरमियान में ना आ जाता तो कहा जा सकता था कि जहर घर से बाहर दिया गया है। लड़की ने मेरे सवाल का कोई जवाब ना दिया। मैंने उसे एक बार फिर कहा, तुम खामिद के साथ खुश नहीं हो? 3-4 बार पूछने के बाद उसने कहा, किस्मत में यही कुछ लिखा था। अगर ये मर जाए तो तुम्हें अफसोस तो नहीं होगा? उसने मेरे मुंह की तरफ देखा। मैंने कहा, तुम्हारी किस्मत इसी तरह बदल सकती है कि ये मर जाए। जिंदगी और मौत अल्लाह के इख्तियार में है, उसने मायूसी के लहजे में कहा और उसकी आह निकल गई। उसने एक बार फिर पूछा कि मैं उसके साथ इस तरह की बातें क्यों कर रहा हूँ। मैंने उसे गोलमोल सा जवाब दिया। जब उसकी हालत बिगड़ने लगी थी तो किसने कहा था कि इसे अस्पताल ले चलते हैं? मैंने पूछा। उसका छोटा बेटा घर पर था, उसने जवाब दिया। मैंने उसे बताया। वो हमारे कमरे में आया, अपने बाप को देखा और ऊपर चला गया। ऊपर की मंजिल में उसका बड़ा भाई अपनी बीवी के साथ रहता है। वो नीचे आया। बाप को देखकर उसने छोटे भाई से कहा कि डॉक्टर को घर बुलाओ। छोटे भाई ने कहा कि अस्पताल ले चलते हैं। उसने मोहल्ले के 2 लड़के बुलाए और दोनों भाइयों और लड़कों ने चारपाई उठाई और अस्पताल ले आए। तुमने कोई मशवरा नहीं दिया था कि डॉक्टर को घर बुलाओ या अस्पताल ले चलो? इनके दोनों बेटे आ गए तो मैंने कुछ भी न कहा, उसने जवाब दिया। डॉक्टर ने मुझे अंदर बुलाया और कहा कि वो इसी वक्त पोस्टमार्टम करना चाहता है।
اس نے مجھے کہا کہ میں اس کی رپورٹ پر FIR اور دیگر کاغذات تیار کر لوں۔ میں نے مقتول کی بیوی، اس کی بیٹی اور دونوں بیٹوں کو ساتھ لیا اور تھانے کو چل پڑا۔ مقتول کے بیٹوں نے کئی بار مجھ سے پوچھا کہ میں انہیں کہاں لیے جا رہا ہوں۔ میں انہیں ٹالتا رہا اور ہم تھانے پہنچ گئے۔ محرر ہیڈ کانسٹیبل سے کہا کہ وہ کاغذی کارروائی پوری کرے۔ میں نے کانسٹیبل ساتھ لیے، مقتول کے چاروں لواحقین کو ساتھ لیا اور ان کے گھر چلا گیا۔ ان سے کہا کہ ایک طرف کھڑے ہو جائیں اور کسی چیز کو ہاتھ نہ لگائیں۔ میں سب سے پہلے مقتول کے کمرے میں گیا۔ دودھ کا گلاس تپائی پر رکھا تھا، اس میں 3-4 قطرے دودھ پڑا تھا۔ میں نے محلے سے 2 مشیروں کا انتظام کر کے دودھ کا گلاس قبضے میں لیا۔ باورچی خانے میں سے دودھ کی دیگچی اٹھائی، اس میں تقریباً 3 پاؤ دودھ تھا، یہ بھی قبضے میں لیا اور میں تھانے چلا گیا۔ ان چاروں کو ساتھ لے گیا۔ یہ مسلمان گھرانہ تھا، اس کی 2 جوان لڑکیوں کو بھی میں ساتھ لیے پھر رہا تھا، لیکن میری ڈیوٹی ایسی تھی کہ میں ان کی کوئی مدد نہیں کر سکتا تھا۔ بڑھاپے میں جوان لڑکی کے ساتھ شادی کرنے والا تو اس دنیا سے اٹھ گیا تھا۔ اگر مجرم اس کی جوان بیوی تھی تو اس کی جوان بیٹی بے گناہ پولیس کے چکر میں آ گئی تھی۔ بڑے بھائی کو اپنے دفتر میں بٹھا کر میں نے اسے بتایا کہ اس کا باپ مر چکا ہے اور ڈاکٹر نے بتایا ہے کہ اسے زہر دیا گیا ہے۔ بڑے بھائی کا رد عمل یہ تھا کہ پھٹی پھٹی نظروں سے مجھے دیکھنے لگا، یک لخت اٹھا اور دروازے میں جا کر آواز دی، بشیرے، اوئے ادھر آ۔ میں اسے روک نہ سکا۔ اس کا چھوٹا بھائی آ گیا۔ بڑے بھائی نے اسے کہا کہ ابا جان مر گئے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ انہیں زہر دیا گیا ہے۔ چھوٹا بھائی جس کا نام بشیر تھا میرے منہ کو دیکھنے لگا اور آہستہ آہستہ میرے قریب آ کر بولا، کیا یہ سچ ہے جناب؟ 100% سچ ہے، میں نے کہا۔ اس نے اپنے بڑے بھائی کی طرف دیکھا، اس کے بھائی کے آنسو بہہ رہے تھے۔ بشیرہ نے اسے کہا، کیوں بھائی، میں نے ابا جان کو دوسری شادی سے روکا نہیں تھا؟ یہ اسی کا نتیجہ ہے، زہر اسی لڑکی نے دیا ہے۔ اس نے مجھ سے مخاطب ہو کر کہا، اگر آپ ثابت کرتے ہیں کہ زہر اسی حرام خور نے دیا ہے تو یہ میرے ہاتھوں مرے گی۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میرے ہاتھوں مرے گی۔ میں نے اسے ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی اور کہا کہ زہر اگر اس لڑکی نے دیا ہے تو مجھے اس آدمی کی تلاش ہوگی جس کی خاطر اس نے تمہارے باپ کو زہر دیا ہے۔ یہ اکیلی ایسی جرات نہیں کر سکتی۔ میں تم سے جو پوچھوں وہ مجھے صحیح بتا دو، اور جو کچھ تم دونوں جانتے ہو وہ بھی بتا دو۔ میں نے انہیں یہ بھی کہا کہ اپنی بہن اور سوتیلی ماں کو پتہ نہ چلنے دیں کہ تمہارا باپ مر گیا ہے۔ میں نے چھوٹے بھائی کو اپنے پاس بٹھایا اور بڑے کو باہر بھیج دیا۔ بے شک پہلا شک بیوی پر ہی تھا، لیکن اسے ہی مجرم تسلیم کر لینا عقل مندی نہیں تھی۔ میرا دھیان فوراً اس طرف آیا کہ اس گھر میں 2 جوان آدمی ہیں۔ بشیر کی عمر 18-19 سال تھی اور اس کا بڑا بھائی 30 سال سے کچھ کم تھا، اور ان کی سوتیلی ماں جوان تھی۔ اس میں دلکشی بھی تھی۔ سننے والوں کے لیے شاید یہ پہلو ناقابل یقین ہو، لیکن پولیس کی نظروں میں یہ روزمرہ کا معمول ہے کہ بوڑھے باپ کی جوان بیوی کو جوان بیٹا لے اڑا یا باپ کو ہی صاف کر دیا۔ بڑا بھائی شادی شدہ تھا، لیکن شادی اچھے چال چلن کا سرٹیفکیٹ نہیں ہوتی۔ ایک پہلو اور بھی تھا، بوڑھے کے قتل کا باعث جائیداد بھی ہو سکتی تھی۔ اس کے حصے دار یہ 2 بھائی تھے۔ بوڑھوں کی جوان بیویاں عموماً یہ سوچا کرتی ہیں کہ اس بوڑھے نے زندگی تو اجیرن بنا ہی دی ہے، اس کی جائیداد پر ہی قبضہ کرو۔ اس واردات میں بھی جائیداد کا عمل دخل ہو سکتا تھا۔ یہ ممکن تھا کہ دوسری بیوی نے بوڑھے سے جائیداد لکھوا لی ہو اور اس کے بیٹوں میں سے کسی نے بوڑھے کو زہر دے دیا ہو۔ یہ میرے ذہن میں تھا کہ مقتول کو دودھ دوسری بیوی نے ہی دیا ہے، لیکن مجھے یہ معلوم کرنا تھا کہ اس میں زہر ڈالا کس نے ہے، اور دودھ کا گلاس بوڑھے تک پہنچتے ہوئے کن مراحل سے گزرا ہے۔ کیا دیگچی میں زہر ملایا گیا تھا یا صرف گلاس میں؟ مقتول کی بیٹی کے متعلق میں نے سوچا کہ آیا وہ زہر دے سکتی ہے؟ اگر دے سکتی ہے تو وجہ کیا ہوگی؟ مجھے جواب نفی میں مل رہا تھا۔ بیٹی اگر زہر پلاتی تو سوتیلی ماں کو پلاتی۔ یہ قدرتی امر ہے کہ بیٹیاں باپوں کے لیے جان دے سکتی ہیں، جان لیا نہیں کرتی۔ تاہم اس گھر میں بیٹی بھی ایک اہم فرد تھی۔ مجھے اپنے مخبروں سے ان سب کے متعلق معلومات لینا تھیں جو دوسرے دن مل سکتی تھیں۔ میرے سامنے مقتول کا چھوٹا بیٹا بیٹھا تھا،
कुछ बातें इसने खुद बताईं और बाकी मेरे सवालों और चिरा से सामने आईं। इसके मुताबिक इस घर के हालात ये थे कि उसकी बहन रशीदा की उम्र 23 साल हो गई थी, लेकिन अभी तक उसकी शादी नहीं हुई थी। रिश्तों की कमी नहीं थी, लेकिन लड़की कोई भी रिश्ता कबूल नहीं करती थी। बशीर ने इसकी वजह ये बताई कि उसकी माँ 7-8 साल हुए मर गई थी। रशीदा को अपने बाप का इतना ज़्यादा ख्याल था कि उसने भाइयों से और बाप से कह दिया कि वो उम्र बाप की खिदमत में गुजार देगी, शादी नहीं करेगी। बाप ने उसे बहुत मजबूर किया। उसके जवाब में वो रोकर चुप हो जाती थी। उसने यहाँ तक किया कि बाप ने किसी लड़के को पसंद करके रिश्ता मंजूर कर लिया तो लड़की ने किसी औरत की ज़बानी लड़के वालों को पैगाम भिजवा दिया कि मेरा रिश्ता लोगे तो पछताओगे, मैं शादी नहीं करूँगी। लड़की ने अपने रवैये से अपने आप को बदनाम कर लिया। बाप को इसके साथ इतना ही प्यार था जितना उसके साथ बेटी को था, इसलिए वो बेटी पर अपना हुक्म नहीं चलाता था। इसके बजाय वो बेटी की मिन्नतें किया करता था कि वो शादी कर ले। वो अपनी बेटी की नीयत को समझता था। बाप अपनी बीवी के गम में तेजी से बूढ़ा होने लगा और बेटी जवान होती जा रही थी। बाप को इसका गम भी था। इसका एक इलाज मौजूद था और वो ये था कि बड़े भाई की शादी हो जाने से इसकी शादी हो जाने से घर में एक लड़की आ जाती जो इनके बाप की खिदमत करती, मगर भाई अपनी पसंद की शादी करना चाहता था। ये रिश्ता बाप को इसलिए पसंद नहीं था कि लड़की वालों ने साफ कह दिया था कि वो 30,000 हक महल लिखवाएंगे, जो उस जमाने में बहुत ही ज़्यादा बड़ी रकम थी। इसके अलावा लड़की वालों का ये मुतालबा भी था कि लड़के का जायदाद में से जो हिस्सा निकलता है उसमें से आधा हिस्सा लड़की के नाम किया जाए। बाप ने ये रिश्ता इन मुतालबात की वजह से मंजूर ना किया, लेकिन भाई को तो यही लड़की पसंद थी। बशीर ने बताया कि लड़की की माँ बहुत चालाक और फरेबी थी। इन हालात में भाई की शादी मुलतवी होती रही। इनकी माँ मर चुकी थी, इसलिए रिश्ते के सिलसिले में औरतों के साथ हमारी बातचीत करने के लिए घर में कोई औरत ना रही। ऐसे मसले हमारे यहाँ औरतें ही तय किया करती हैं। रशीदा इस मामले में ना तजुर्बेकार थी। बाप ने बड़े बेटे की मिन्नत की कि वो अपने बहन की खातिर दूसरी जगह शादी कर ले, मगर भाई न माना। रशीदा बाप की खातिर कोई रिश्ता कबूल नहीं कर रही थी। आखिर बाप ने बड़े बेटे के आगे हथियार डाल दिए, लेकिन लड़की वालों का हर एक मुतालबा ना माना। बिरादरी के बुजुर्गों को दरमियान में डालकर मामला यूं तय हुआ कि हक में है 30,000 के बजाय 35,000 लिख देंगे, लेकिन जायदाद बाप जब चाहेगा बेटों में तकसीम करेगा। फिर बेटे की मर्जी है कि आधी जायदाद बीवी के नाम कर दे या पूरी कर दे। बड़े भाई की शादी हो गई। मैंने पहले ही सोच लिया था कि इस वारदात में जायदाद का अमल दखल भी है। दौलत और जायदाद में ऐसी लानत है कि खून के रिश्तों को दुश्मन बना देती है। बशीर से मालूम हुआ कि 20 एकड़ अराजी ज़ेरे काश्त है जो बटाई पर दे रखी है। शहर में 2 मकान किराए पर चढ़े हुए हैं और ये एक 2 मंजिला मकान है जिसमें ये खानदान रहता था। इसके हिस्सेदार 2 बेटे और एक बेटी थी। अब बाप की नई दुल्हन भी आ गई थी। वो एक बेटा जनकर दूसरे बेटों जितने हिस्से की हकदार हो सकती थी। बड़े भाई ने शादी की तो बाप ने बेटी रशीदा से कहा कि उसकी खिदमत करने के लिए बहू आ गई है, इसलिए वो अब कोई सा रिश्ता कबूल कर ले जिनके पैगाम आ रहे हैं। रशीदा ने कहा कि वो बड़े भाई की बीवी को देख ले कि उसके बाप की खिदमत करती भी है या नहीं। 1 महीने में ही नजर आ गया कि बहू को अपने सिर्फ खामिद के साथ दिलचस्पी है और वो घर में किसी और के साथ कोई ताल्लुक रखना नहीं चाहती। रशीदा का भाई इसी लड़की को चाहता था, इसलिए इसका गुलाम होकर रह गया। दूसरी वजह यह हुई कि लड़की की माँ बहुत चालाक थी। वो बुढ़ापे में भी खूबसूरत थी और शगुफ्ता मिजाज भी। मर्दों को फांसना और उंगलियों पर नचाना जानती थी। रशीदा का बड़ा भाई उसका मुरीद हो गया। उसकी सास अक्सर उनके घर आती और भाई उसके घर जाता रहता था। माँ बेटी का जादू चल गया। बड़ा भाई पहले तो ये कहने लगा कि किराए पर चढ़ा हुआ एक मकान खाली करा के इसमें रहेगा। बाप ने उसे समझाया कि वो किराया ज़ाया न करे और अपने घर में रहे। रशीदा ने भी उसे कहा कि बाप को इसकी शादी का गम खाया जा रहा है, इसलिए वो घर में रहे ताकि इसकी बीवी बाप की खिदमत करे और रशीदा की शादी हो जाए।
मगर भाई के दिमाग पर बीवी और सास ने कब्जा कर रखा था। वो अपनी बीवी के साथ ऊबर की मंजिल में मुंतकिल हो गया और इसने हांडी रोटी भी अलग कर ली। करते करते उसका ताल्लुक बाप, बहन और छोटे भाई के साथ महज महल्लेदारों की तरह रस्मी सा रह गया। कभी सामने आ गया तो रस्मी तौर पर सलाम दुआ हो गई। रशीदा का मसला ज्यों का त्यों रहा, लेकिन अब इसका मसला इस वजह से और भी पेचीदा हो गया कि उसकी भाभी चालाक लड़की थी। उसकी तरफ से खतरा था कि उसके बाप की खिदमत करने की बजाय उसे परेशान करेगी। लिहाजा अब रशीदा अपने बाप की मुहाफिज भी बन गई। बशीर ने बताया कि रशीदा ने कभी भी ऐसे अफसोस का इजहार नहीं किया कि इसकी शादी नहीं हो रही। बाप के साथ वालिहाना प्यार करती थी, रात को अपने हाथों से दूध पिलाती थी। दोपहर को बाप कमरे में सोया हुआ हो तो रशीदा बरामदे में पहरा देने लगती थी कि कोई कमरे के करीब ना आए और ऊंची बात ना करे। बाप घर से निकलता तो रशीदा दरवाजे तक उसके साथ जाती और दरवाजे में खड़ी उसे जाते देखती रहती थी। बाप गली के मोड़ पर नजरों से ओझल हो जाता तो रशीदा दरवाजे से हटती थी। मुझे बड़े भाई की बीवी का ख्याल आया। उसे मैंने देखा नहीं था। बशीर से पूछा तो उसने बताया कि वो अपने घर गई हुई है और उसकी जच्चगी का वक्त करीब आ गया है। मैं ये भी सोचने लगा कि जब रशीदा को पता चलेगा कि उसके बाप को जहर देकर मार दिया गया है तो उसकी क्या हालत होगी। बेहोश तो वो जरूर होगी। रशीदा के मुतालिक सबको यकीन हो गया कि वो शादी नहीं करेगी। सिर्फ घर वालों को ही नहीं, सारी बिरादरी को यकीन हो गया था कि इस लड़की का रिश्ता लेना नामुमकिन है। बाप ने एक रोज अपने दोनों बेटों को बिठाकर कहा कि जवान लड़की का घर में बैठे रहना बेइज्जती का बाइस है। हाँ बेटी अपनी मर्जी और अपनी जिद से ही बैठी रहे। इसका हल हर कीमत पर निकालना था। बड़े भाई ने कहा कि इसकी शादी जबरदस्ती कर दी जाए, फिर ये खामिद में घुल मिल जाएगी। बाप ने ये तजवीज़ ना मानी। उसने कहा कि जबरदस्ती करनी होती तो वो बहुत अरसा पहले कर चुका होता। जिस पागलपन से बेटी ने इसके साथ प्यार और ईसार किया था, इसके जवाब में वो जबरदस्ती करके गुनाहगार नहीं होना चाहता था। बाप और बशीर ने बड़े भाई से कहा कि उसकी बीवी इस घर को अपना घर समझती तो रशीदा की जिंदगी संवर जाती। भाई ने इस बात पर कोई तवज्जो न दी। वो अपनी बीवी के खिलाफ कोई बात बर्दाश्त नहीं करता था। बाप ने कहा, तुम्हारी माँ के मरने के बाद मैं सोच भी नहीं सकता था कि दूसरी शादी कर लूँ। अब तो शादी की उम्र भी गुजर गई है, लेकिन घर में जब तक कोई औरत नहीं आएगी रशीदा की शादी नहीं होगी। मुझे यही एक रास्ता नजर आता है कि मैं किसी ऐसी गरीब सी बेवा के साथ शादी कर लूँ जो पूरी दिलचस्पी से घर संभाल ले और मेरा ख्याल रखे, ताकि रशीदा बेफिक्र हो जाए। बेटों ने बाप की इस तजवीज़ को पसंद न किया। बाप ने कहा, फिर एक और तरीका है, मैं खुदकुशी कर लूँगा। बेटी मेरे लिए अपनी जवानी कुर्बान कर रही है, मैं इसके लिए अपनी जान कुर्बान कर दूंगा। मुझे अब जिंदा रहकर क्या करना है। खुदकुशी की सुनकर मैं चौंका। ये वारदात खुदकुशी की भी हो सकती थी। इससे पहले ये शक मेरे जहन में नहीं आया था। मैंने बशीर से बहुत कुछ पूछा, लेकिन उससे मुझे कोई तसल्लीबख्श जवाब न मिला। उसे मालूम नहीं था कि उसके बाप को किस वक्त और किसने दूध दिया था। ये भी हो सकता था कि बाप ने दूध पीने से पहले उस वक्त कुछ खा लिया हो जब उसकी बीवी कमरे से निकलकर बरामदे में गई और उसने रशीदा के हाथ से गिलास ले लिया था। बहरहाल मैंने खुदकुशी के इम्कान को भी जहन में रख लिया, मगर मुझे ये ख्याल भी आया कि उसे खुदकुशी करनी होती तो शादी न करता। बशीर के बयान के मुताबिक उसके सामने दो रास्ते थे, शादी या खुदकुशी। मान मेरे इस ख्याल को एक और ख्याल ने रद्द कर दिया, और वो ये कि बुढ़ापे में अपनी बेटी की उम्र की लड़की के साथ शादी करके उसके लिए खुदकुशी ज़रूरी हो गई होगी। उसे अपनी गलती और अपने बुढ़ापे का एहसास शादी करके हुआ होगा। ये भी हुआ होगा कि उसकी बीवी ने उसकी ये तवक्को पूरी ना की होगी कि वो उसका उतना ही ख्याल रखे जितना रशीदा रखती थी। उसने कहा था कि किसी गरीब बेवा के साथ शादी करेगा। मैंने बशीर से पूछा, फिर उसने जवान और कंवारी लड़की के साथ शादी क्यों कर ली? क्योंकि हमारे अब्बा की जायदाद थी और जायदाद की खातिर लड़की देने वाले मौजूद थे। उसने जवाब दिया, हम नहीं चाहते थे कि अब्बा दूसरी शादी करें, लेकिन रशीदा की खातिर उन्हें ये फैसला करना पड़ा। उन्होंने मुनासिब रिश्ते की तलाश शुरू की तो इस लड़की के वालिदैन ने लड़की पेश कर दी। अब्बा किसी बेवा के साथ शादी करना चाहते थे। हमें उस वक्त पता चला जब सब कुछ तय हो चुका था।
हम दोनों भाइयों ने अब्बा को मना किया था, रशीदा ने भी इन्हें रोका था, मगर अब्बा का दिमाग ऐसा चला कि उन्होंने इस लड़की के साथ शादी कर ली। रशीदा ने शादी फिर भी न की क्योंकि सौतेली माँ पर उसे भरोसा नहीं था। रशीदा शायद अपने बाप को किसी और के हवाले करना ही नहीं चाहती थी। बाप के साथ भी वही हुआ जो रशीदा के बड़े भाई के साथ हुआ था। बीवी ने रशीदा के बाप पर कब्जा कर लिया। उसकी माँ भी आ जाती थी, मगर ये लड़की बूढ़े के आराम और खुराक वगैरह का ख्याल नहीं रखती थी। जब जी में आती अपने घर चली जाती, यहाँ होती तो ये कोशिश करती कि रशीदा बाप के पास ज़्यादा देर ना बैठे। 1 महीने के बाद ही बाप की सेहत गिरने लगी और वो परेशान सा भी नजर आने लगा। बड़ा भाई लाताल्लुक रहता था, उसने कभी देखा भी नहीं था कि घर वाले किस हाल में हैं। ऊपर वाली मंजिल में बशीर की बीवी इस कोशिश में थी कि उसका खामिद जायदाद तकसीम कराए और नीचे सौतेली माँ और उसकी माँ बूढ़े की रगों को अपने हाथ में ले जाकर जायदाद पर काबिज होने के जतन कर रही थीं। तुम्हारे भाई के साथ और तुम्हारे साथ सौतेली माँ का सलूक कैसा था? मैंने पूछा। वो ऊपर जाती थी, बशीर ने जवाब दिया। मुझे मालूम नहीं कि मेरे भाई के साथ वो क्या बर्ताव करती थी। एक रोज भाभी के साथ उसकी लड़ाई हो गई थी, इसके बाद इनकी बोलचाल बंद हो गई। मेरे साथ शुरू दिनों में वो खिंची खिंची रही, 2-3 महीनों से उसका रवैया बदल गया है और मेरे साथ वो दोस्ताना बेतकल्लुफी पैदा करने की कोशिशें करती रहती है। तुमने बेतकल्लुफी कबूल कर ली होगी। वो कदरे घबराया, फौरन संभल गया, कहने लगा, इतनी ज्यादा नहीं, बस ये समझ लें कि वो मुझे अच्छा समझने लगी और मेरे दिल में उसके खिलाफ जो कदूरत थी वो निकल गई। रात तो बहुत जा चुकी थी, नींद दिमाग को बेकार कर रही थी, लेकिन बड़े भाई से पूछताछ जरूरी थी। सही मायनों में तफ्तीश तो अभी शुरू करनी थी। जो जो मेरा दिमाग जवाब देता जा रहा था, ये ख्वाहिश उभरती आ रही थी कि पोस्टमार्टम और दूध की रिपोर्ट साफ निकले और मैं ये खुशखबरी सुनूं कि मरने वाला जहर से नहीं मरा। ये हैजे का बड़ा सख्त हमला था। खुदा पुलिस वालों की इस किस्म की दुआएं जरा कम ही सुना करता है। मैंने दूध का गिलास और देगची बमे दूध डॉक्टर को भेजती थी। ये अशिया उसे कीमियावी तजिए के लिए दिल्ली भेजनी थी। छोटे भाई को बाहर भेजकर मैंने बड़े भाई को अपने पास बुलाया। उसके साथ अभी बात शुरू ही की थी कि बाहर शोर सुनाई दिया। कांस्टेबल जो मेरे दरवाजे के सामने खड़ा था, उससे पूछा। उसने बताया कि लड़की रशीदा बेहोश हो गई है। मैंने बाहर जाकर देखा, पता चला कि बशीर ने बाहर जाते ही अपनी सौतेली माँ और रशीदा को बता दिया कि उसका बाप मर गया है। उसने ये भी बता दिया कि डॉक्टर ने जहर का शक जाहिर किया है और पुलिस तफ्तीश कर रही है। मैंने बशीर से कहा कि मेरे मना करने के बावजूद उसने उन्हें बता दिया है। उसने भड़क कर कहा, आप अपना काम करें, यह हमारे घर का मामला है, इतनी बड़ी बात इनसे कब तक छुपाए रखते। मैंने दोनों लड़कियों का रद्द-ए-अमल देखा। बेटी के मुतालिक पता चला कि बशीर ने उसे ये खबर सुनाई तो उसकी आंखें और मुंह खुल गया। वो आहिस्ता आहिस्ता उठी और गश खाकर गिर पड़ी। वो अभी तक बेहोश थी। उसकी सौतेली माँ खामोश थी, उसकी आंखों में आंसुओं की नमी तक नहीं थी। रशीदा को होश में लाने की कोशिशें हो रही थीं। मैं उसके बड़े भाई को अपने दफ्तर में ले गया। मैंने उसे कहा, ये बुढ़ापे में जवान लड़की के साथ शादी करने का नतीजा है। फिर मैंने इस भाई को बुरा भला कहा कि वो अपनी बीवी को काबू में रखता तो वो इसके बाप को संभाल लेती और इसकी बहन की शादी हो जाती। उसने मुझे जो बातें बताई वो इसके छोटे भाई के बयान की तस्दीक करती थीं। अपने भाई के मुतालिक उसने बताया कि ये लड़का आवारा हो गया है, यारी दोस्ती में बाप का पैसा तबाह करता फिरता है और कोई काम नहीं करता। उसने बशीर के मुतालिक यहाँ तक कह दिया कि सौतेली माँ के साथ उसकी बेतकल्लुफी अच्छी मालूम नहीं होती। क्या इनकी बेतकल्लुफी का बाप को भी इल्म था? मैं यकीन के साथ तो नहीं कह सकता, उसने जवाब दिया। मैं इन कामों में दखल नहीं दिया करता था। क्या ये मुमकिन हो सकता है कि तुम्हारे बाप ने खुदकुशी की हो? ऐन मुमकिन है, उसने कहा। शादी करने के बाद साफ पता चलता था कि वो पछता रहा है। और ये कहाँ तक मुमकिन है कि तुम्हारी सौतेली माँ ने उसे जहर दिया हो? इस लड़की के वालिदैन की नज़र हमारी जायदाद पर है, उसने जवाब दिया। हो सकता है मेरे अब्बा ने इस लड़की को जवाब दे दिया हो कि वो जायदाद का कोई हिस्सा इसके नाम नहीं करेगा, लेकिन जनाब ये लड़की इतनी दिलेर नहीं। तुमने बाप से कभी अपना हिस्सा मांगा था? पहले तो कभी नहीं मांगा था, उसने जवाब दिया।
अब्बा ने शादी की तो मैंने हिस्सा मांगना शुरू कर दिया था। मैं तुमसे एक नाजुक सा सवाल पूछना चाहता हूँ, मैंने कहा। बुरा न मानना, अगर तुम्हारे अब्बा को वाकई ही जहर दिया गया है तो मुझे कातिल को पकड़ना है। ये काम ऐसा है कि मुझे बाज़ ऐसी बातें पूछनी और कहनी पड़ती हैं जो मुझे भी अच्छी नहीं लगती। अपनी बहन के मुतालिक तुम कुछ जानते हो कि किसी को पसंद करती है? ज़रूरी नहीं कि उसके ताल्लुकात ऐसे वैसे हों। मेरी बहन घूमने फिरने वाली लड़की नहीं, उसने जवाब दिया। घर में पूरी दिलचस्पी लेती है, बाप पर तो जान भी निसार करती थी। दिलेर है और अपनी करने वाली है। मेरी बीवी ने मुझे बताया था कि हमारे पड़ोस में एक नौजवान है जिसका कुछ न कुछ ताल्लुक मेरी बहन के साथ ज़रूर है। मेरी बीवी ने 3-4 बार देखा कि मेरी बहन छत पर गई तो उधर लड़का अपनी छत पर खड़ा था। मेरी बीवी ने इनके इशारे भी देखे थे। यह आदमी कैसा है? बदअखलाक नहीं, उसने जवाब दिया। तेज तर्रार लड़का है। मैंने ये बात कुछ सोचे बगैर कह डाली थी। ये मुझे यकीन था कि बेटी का बाप के कत्ल में हाथ नहीं। ये उस सूरत में हो सकता था कि बाप उसकी शादी में रुकावट डाल रहा था। बाज़ बातें बिला सोचे और गौर किए जहन में आ जाती हैं और ऐसी बातों में बाज़ काम की बातें होती हैं। रशीदा के भाई ने बताया कि पड़ोस का एक नौजवान रशीदा में दिलचस्पी लेता है तो मेरे दिमाग में कई ख्याल आए और मैं इन पर गौर करने लगा। इन दोनों भाइयों को अपने बाप की लाशें वसूल करनी और कफन दफन का बंदोबस्त भी करना था। घर में और कोई मर्द नहीं था। मैंने बड़े भाई से कहा कि वो फौरन जायदाद के कागजात देखे और इन्हें अपने कब्जे में ले ले। मुझे ये शक था कि इसकी सौतेली माँ ने जायदाद का कुछ हिस्सा अपने नाम करवा लिया होगा और अब इससे आज़ाद होने का ये तरीका इख्तियार किया कि उसे जहर पिला दिया। दूसरे दिन डॉक्टर ने पोस्टमार्टम रिपोर्ट दी जो पूरी तरह वाज़ेह नहीं थी। वहाँ के सरकारी अस्पताल में इतने बारीक मामले को जांचने का कोई इंतज़ाम नहीं था। ताहम डॉक्टर ने मौत का बायस जहर लिखा था। उसने मुंह से निकलने वाली झाग और कह की कुछ मिकदार दूध का गिलास और देगची में से दूध की थोड़ी सी मिकदार कीमियावी तज्जिए के लिए भेज दी थी। इन अशिया के साथ मकतूल के मैदे और जिगर का भी कुछ हिस्सा काट कर भेज दिया था। रिपोर्ट जल्दी से जल्दी तीसरे रोज आ सकती थी। मैं डॉक्टर की रिपोर्ट पढ़कर शक में पड़ गया। मुझे मकतूल की बेटी का बयान लेना था। उसे बहुत कुछ पूछना था, लेकिन मैं जानता था कि वो इतनी जल्दी बयान देने के काबिल नहीं हो सकेगी। मकतूल की बीवी का बयान ज़रूरी था। मैंने मुखबिरों को सरगर्म कर दिया। मुखबिरों ने तकरीबन वही बातें बताईं जो बशीर और उसका बड़ा भाई बता चुके थे। बशीर के मुतालिक उन्होंने बताया कि महल्ले में उसके और उसकी सौतेली माँ के मुतालिक लोग मशकूक सी बातें करते हैं। रशीदा के मुतालिक मेरी एक मुखबिर औरत ने बताया कि महल्ले के एक आदमी के साथ जो उसका हम उम्र है उसका मेल जोल है, जो है तो दरपर्दा, लेकिन कई औरतों को मालूम है। ये भी पता चला कि इस आदमी के लिए भी रशीदा का रिश्ता मांगा गया था, लेकिन जवाब दे दिया गया था। मुखबिर यहाँ तक मालूमात ले आए कि उसके रिश्ते के लिए जो भी पैगाम आता था उसे रशीदा खुद ठुकराती थी। इससे वो बदनाम हो गई थी। ये आदमी जिसके मुतालिक कहा जा रहा था कि उसका रशीदा के साथ मेलजोल है, अपने दोस्तों को बता चुका था कि वह रशीदा के साथ ही शादी करेगा और ये कि रशीदा भी उसे पसंद करती है। यह आदमी ऐसा प्रोपेगंडा इसलिए करता था कि किसी को लड़की के रिश्ते का जवाब मिल जाए तो वो इसे अपनी बेइज्जती समझे। बहरहाल ये खबर मेरे लिए अहम नहीं थी कि इस लड़की के साथ मरासिम हैं या नहीं। अलबत्ता लड़की के छोटे भाई बशीर के ताल्लुकात अगर अपनी सौतेली माँ के साथ हैं तो इससे मुझे तफ्तीश में कुछ फ़ायदा पहुँच सकता था। लेकिन मुझ पर एक बम आ पड़ा। कीमियावी तज्जिए की जो रिपोर्ट आई तो इसमें लिखा था कि मकतूल जहर से मरा है, लेकिन दूध का जो नमूना भेजा गया था इसमें जहर की आमेजिश नहीं थी। हद यह कि दूध का गिलास जिसमें दूध के चंद एक कतरे थे और जिसके अंदर दूध और कुछ बालाई लगी हुई थी वो भी साफ निकला। इसमें भी जहर की आमेजिश नहीं थी। मकतूल के मैदे और जिगर के टुकड़े के और झाग के नमूने भी भेजे गए थे। इनके लेबोरेटरी मुआयने से रिपोर्ट में लिखा था
کہ موت زہر سے واقع ہوئی ہے۔ رپورٹ میں یہ رائے دی گئی تھی کہ زہر اگر دودھ میں نہیں دیا گیا تو 2-4 روز پہلے دیا گیا ہے، جو آہستہ آہستہ اثر کرتا رہا ہے۔ ڈاکٹر نے جب مجھے یہ رپورٹ پڑھ کر سنائی تو میں کچھ دیر احمقوں کی طرح اس کے منہ کو دیکھتا رہا۔ اس نے ہنس کر کہا، اگر آپ یہ رپورٹ لکھتے ہیں کہ یہ خودکشی کی واردات ہے تو آپ سے کون بحث پرس کر سکتا ہے؟ یہ مرنے والی کی بیٹی کے ساتھ زیادتی ہوگی۔ میں نے کہا، میں پوری تفتیش کر کے رپورٹ لکھوں گا۔ میں نے ڈاکٹر کو تفصیل سے بتایا کہ رشیدہ اپنے باپ کے لیے کیا قربانی دے رہی تھی اور اس معاملے میں وہ دیوانگی کی حد تک جذباتی تھی۔ میرا ذہن 2 حصوں میں بٹ گیا۔ یہ موت خودکشی ہی ہو سکتی تھی، لیکن میں نے مرنے والے کے دونوں بیٹوں اور اس کی بیوی سے جو پوچھ گچھ کی تھی، اس سے مجھے کچھ اشارے ملے تھے جن سے شک ہوتا تھا کہ یہ قتل کی واردات ہے۔ مخبروں کی رپورٹیں اس شک کو پختہ کرتی تھیں۔ میں نے آپ کو ان تمام افراد کے بیان، ان پر جرح اور ان کے جواب اور مخبروں کی رپورٹیں اتنی مختصر سنائی ہیں کہ آپ ان میں سے وہ اشارے نہیں پا سکے ہوں گے جو مجھے نظر آئے تھے۔ اس کے علاوہ ہر پولیس افسر کی ایک چھٹی حص ہوتی ہے، اور چونکہ پولیس والوں کا واسطہ ہر قسم کے انسانوں سے پڑتا ہے، اس لیے انسانوں کے سینے کے راز پڑھنے کا تجربہ ہو جاتا ہے۔ میں نے اپنے لیے یہ مشکل پیدا کر لی کہ اس واردات کو خودکشی کہنے کی بجائے اسے 302 کی واردات رہنے دیا اور تفتیش کو جاری رکھا۔ رشیدہ کے بڑے بھائی سے میں نے کہا تھا کہ وہ جائیداد کے کاغذات دیکھے اور مجھے بھی دکھائے۔ اس نے مجھے کاغذات دکھا دیے۔ یہ ایک لفافے میں بند تھے۔ ان میں سے ایک اور کام کا کاغذ نکلا۔ یہ مرنے والے کا وصیت نامہ تھا جو اسٹامپ پیپر پر لکھا ہوا تھا۔ اس میں اس نے لکھا تھا کہ میرے مرنے کے بعد جائیداد کس طرح تقسیم کی جائے۔ مجھے اس کی تفصیل یاد نہیں رہی۔ اس میں دونوں بھائیوں اور رشیدہ کا حصہ برابر تھا اور ان کی سوتیلی ماں کا حصہ بہت ہی تھوڑا لکھا گیا تھا۔ میں نے وصیت نامے پر تاریخ دیکھی۔ یہ اس نے موت سے 3-3.5 مہینے پہلے لکھا تھا۔ اگر یہ موت سے 2-4 روز پہلے لکھا ہوتا تو کہا جا سکتا تھا کہ مرنے والے نے یہ وصیت خودکشی سے پہلے لکھی تھی۔ کیا تم نے یہ وصیت نامہ اس سے پہلے بھی دیکھا تھا؟ میں نے اس کے بڑے بیٹے سے پوچھا۔ نہیں، اس نے جواب دیا۔ میں نے اپنی سوتیلی ماں کو بتائے بغیر ٹرنکوں کی تلاشی لی تو یہ بند لفافہ برآمد ہوا۔ بہت دن گزر چکے تھے۔ میں مقتول کی دوسری بیوی اور بیٹی کا بیان لینے کے لیے ان کے گھر چلا گیا۔ بیوی کو کمرے میں بٹھایا۔ اس کے چہرے پر اتنی ہی اداسی تھی جتنی کسی بیوہ کے چہرے پر ہو سکتی ہے۔ اس تاثر میں پولیس کا ڈر اور گھبراہٹ بھی شامل تھی۔ تمہارے خامند نے جب وصیت نامہ لکھ کر تمہیں دکھایا تھا تو تم نے اسے یہ کیوں نہیں کہا تھا کہ اپنی زندگی میں جائیداد تقسیم کر دو؟ میں نے اس سے پوچھا۔ انہوں نے مجھے کوئی وصیت نامہ نہیں دکھایا تھا، اس نے حیران سا ہو کے جواب دیا۔ اس نے تمہیں یہ تو بتایا تھا کہ تمہیں وہ کتنا حصہ دے رہا ہے؟ انہوں نے مجھے کچھ بھی نہیں بتایا تھا، اس نے جواب دیا۔ تم جب اسے کہا کرتی تھی کہ جائیداد سے تمہیں حصہ دے دے تو وہ کیا جواب دیا کرتا تھا؟ وہ سوچ میں پڑ گئی۔ میں نے کہا، تم جھوٹی نہ بولتی جاؤ۔ مجھے ایسی بہت سی باتوں کا علم ہے جو تم سمجھتی ہوگی کہ میں نہیں جانتا۔ کیا تمہاری ماں جائیداد میں سے تمہارے حصے کے لیے اس کے پیچھے نہیں پڑی رہتی تھی؟ تم دونوں نے اسے اپنا قیدی نہیں بنا لیا تھا؟ اس کے آنسو بہنے لگے اور وہ بولی، ایک تو میری ماں کو جائیداد کا لالچ تھا جس سے میں اسے روکتی تھی، دوسرے آپ یہ شک کر رہے ہیں کہ میں نے خامند کو زہر دیا ہے۔ میرا شک دور کر دو، میں نے کہا۔ مجھے تمہارے خلاف کوئی دشمنی نہیں۔ میرا شک یہ ہے کہ تم نے اسے زہر دیا ہے، لیکن میرا شک یہ بھی ہے کہ تم نے اسے زہر نہیں دیا۔ مجھے جتنی دلچسپی تمہیں بے گناہ ثابت کرنے میں ہے، اتنی ہی دلچسپی تمہیں مجرم ثابت کرنے میں نہیں۔ میری مدد کرو۔ کیا جائیداد کا لالچ صرف تمہاری ماں کو تھا؟ صرف میری ماں کو، اس نے جواب دیا۔ جائیداد کی خاطر ہی اس نے میرا رشتہ انہیں دیا تھا۔ اب میں آپ کو سچی بات بتاتی ہوں کہ انہوں نے، یعنی کہ مقتول نے مجھے 3-4 بار کہا تھا کہ تمہاری ماں کو ذرا سی بھی دلچسپی نہیں کہ میری تمہاری آپس میں بنتی ہے یا نہیں۔ یہ تو چاہتی ہے کہ آدھی جائیداد تمہارے نام کر دوں۔ میں نے انہیں کہا تھا کہ اگر میرے بچے پیدا ہوئے تو انہیں آپ جائیداد کا حصہ ضرور دیں گے۔ میری جائیداد پہلے خامند ہے پھر بچے۔ مجھے جائیداد کیا کرنی تھی؟ تمہارے دل میں خامند کی محبت تھی؟
पहले नहीं थी, उसने जवाब दिया। कोई जवान लड़की अपनी उम्र से दुगने उम्र के आदमी के साथ शादी नहीं करना चाहती, लेकिन शादी के बाद मोहब्बत पैदा हो गई। उन्होंने मुझे इतनी मोहब्बत दी जितनी अपने बाप से भी नहीं मिली थी, उसने ज़रा झेंप कर कहा। उनकी उम्र बेशक ज़्यादा थी, लेकिन वो बूढ़े नहीं थे। मैं तो समझता था कि तुम्हारे दिल में खामिद के खिलाफ नफरत होगी। अगर नफरत थी तो अपने बाप के खिलाफ थी। उसने मेरी हौसला अफजाई और हमदर्दाना बातों से खुलकर बोलना शुरू कर दिया था। कहने लगी, उसे अगर मेरे साथ प्यार होता तो मेरा रिश्ता यहाँ न देता। वो मेरी माँ की बातों में आ गया और अपने दिल में जायदाद की मोहब्बत पैदा कर ली और इसके एवज मेरा रिश्ता जवान औलाद के बाप को दे दिया। मैं बहुत रोई थी, लेकिन खामिद ने मेरे दिल पर कब्जा कर लिया। यहाँ मैं अपने और आज के ज़माने का एक फ़र्क बयान करना ज़रूरी समझता हूँ। आजकल 50 साल का पाकिस्तानी 70 साल का बूढ़ा लगता है और हमारे जवान 30 साल में हमारे दौर के 50 साला आदमी जैसे नज़र आने लगते हैं। हमारे वक्तों में सुकून और इत्मीनान था, महंगाई और मिलावट नहीं थी। किरदार को बिगाड़ने वाले आज वाले ज़राए नहीं हुआ करते थे, इसलिए सेहत का मेयार आज की निस्बत बहुत अच्छा था। 70 साल तक लोग तंदुरुस्त और तवाना रहते थे। 50 साल को बुढ़ापे की उम्र नहीं समझा जाता था। इस लड़की का ये कहना कि उसके दिल में खामिद की मोहब्बत पैदा हो गई मेरे लिए कोई अजीब बात नहीं थी। इसने ये भी बताया कि 7 माह बाद वो एक बच्चे की मां बन जाएगी। उसकी बातों से यही जाहिर होता था कि उसके दिल में खामिद के खिलाफ नफरत की बजाय मोहब्बत थी, या कम से कम उसके खिलाफ कोई शिकायत नहीं थी। लेकिन मैं यकीन से कुछ नहीं कह सकता था। बातों में ये जज्बात में आकर यकीन कर लेने से मुजरिमों को नहीं पकड़ा जा सकता। मैंने उसे जिरा और सवाल दर सवाल के जाल में फांसने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो मुझे साफ नजर आती थी। खुदकुशी के इम्कान को जहन में रखकर भी मैंने उसे बहुत कुछ पूछा। उसने बताया कि खुदकुशी की कोई वजह नहीं थी। मैंने उससे ये भी पूछा कि जब उसने खामिद को दूध दिया था तो क्या वो कमरे से निकल गई थी। मैं ये जानना चाहता था कि उसकी गैर हाजिरी में उसने कोई जहर खा लिया होगा। उसने बताया कि वो उसके पास रही और थोड़ी देर बाद वो लेट गया था। इसके बाद उसे तकलीफ शुरू हुई थी। मरने से पहले 3-4 दिन उसके खामिद को मैदे में जलन और सर की गिरानी की शिकायत रही थी। इस लड़की ने उसका जिक्र पहले भी मेरे साथ किया था। अब मैंने इसकी तफसीलात पूछी तो मालूम हुआ कि वो खासी तकलीफ में था और देसी दवाएं जो घर में रखी रहती हैं और चूरन वगैरह खाता रहता था। मौत की रात शाम के बाद उसकी तकलीफ बढ़ गई थी। उसने कहा कि सुबह डॉक्टर के पास जाएगा। बहरहाल ये उस लड़की का बयान था जो सही भी हो सकता था और गलत भी। मैं जो चीज़ नोट कर रहा था वो लड़की का अंदाज और लबो लहजा था। उसका जहन मुजरिमाना मालूम नहीं होता था। मैंने उससे पूछा कि घर में उसकी इस तकलीफ के मुतालिक किसे मालूम है। उसने बताया कि रशीदा को मालूम है। बड़े बेटे को बाप की इसलिए परवाह नहीं थी कि अपनी बीवी में मगन रहता था और छोटा ज़्यादातर घर से गायब रहता था। इसकी क्या वजह है कि तुम बशीर को ज़्यादा पसंद करती थीं? आवारा लड़का है, उसने जवाब दिया। मेरे साथ खिंचा खिंचा रहता था। मैंने उसके साथ अच्छा सलूक शुरू कर दिया। वो तो मेरे साथ बात भी नहीं किया करता था। मैंने इससे बशीर के साथ ताल्लुकात के मुतालिक दानिस्ता और कुछ न पूछा। सवाल ही पैदा नहीं होता था कि वो सही बात बता देती। ये मैं दूसरे ज़राए से मालूम कर रहा था। इससे मैंने रशीदा के मुतालिक पूछा। अपने बाप के साथ इसे जो प्यार था वो इसने वैसे ही बताया जैसे दूसरे बता चुके थे। उसने ये बताया कि बाप रशीदा के मुतालिक बहुत परेशान रहता था। उसने 2-3 बार कहा था कि अपनी बेटी की शादी के लिए वो जल्दी मरना चाहता है। रशीदा के मुतालिक ये कहाँ तक सच है कि महल्ले के किसी आदमी के साथ उसका मेल जोल था? बेशक रशीदा मुझसे नाराज़ रहती है, लेकिन मैं इसके खिलाफ कोई गलत बात नहीं करूँगी। उसने कहा, मैं जब ब्याही हुई इस घर में आई तो कोई 1 महीना हम दोनों गहरी सहेलियां बनी रहीं। हम तकरीबन एक ही उम्र की हैं। इसकी भाभी भी हमारे साथ बेतकल्लुफ़ रही। हमारे ताल्लुकात बाद में बिगड़े थे। इससे पहले हम एक दूसरे से कोई बात नहीं छुपाती थीं। रशीदा ने अपने बाप की खातिर बहुत रिश्ते ठुकराए, जिनका इसे कोई अफसोस नहीं। इस आदमी का भी पैगाम आया था। रशीदा ने ये भी कबूल ना किया, लेकिन ये वाहिद रिश्ता है जिसे ठुकरा कर रशीदा को बहुत अफसोस हुआ।
اس نے مجھے بتایا تھا کہ وہ اسی لڑکے کے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہے، لیکن اپنے ابا کو نہیں چھوڑے گی۔ اس نے مجھے اور بھابھی کو یہ بھی بتایا تھا کہ اس نے اس لڑکے سے کہا تھا کہ وہ اس شرط پر اس کے ساتھ شادی کرے گی کہ وہ اس کے گھر آ کر رہے۔ اپنے ماں باپ اور گھر بار ہوتے ہوئے کون گھر جوائی بنتا ہے؟ لڑکے نے تو رضامندی ظاہر کر دی تھی، لیکن اس نے یہ بھی کہہ دیا تھا کہ اس کے ماں باپ نہیں مانیں گے۔ رشیدہ نے ہمیں یہ بھی بتایا تھا کہ اس لڑکے نے اسے کہا تھا کہ وہ اس کی خاطر اپنی شادی کہیں اور طے نہیں ہونے دے گا۔ وہ رشیدہ سے کہتا رہتا تھا کہ وہ باپ کی زندگی میں شادی کر لے، لیکن رشیدہ مانتی نہیں تھی اور اس لڑکے کو چھوڑتی بھی نہیں تھی۔ ان کی ملاقاتیں اس لڑکے کے گھر میں ہوتی تھیں اور ایک اور گھر میں بھی۔ بڑے بھائی کی شادی سے پہلے ان دونوں نے یہاں تک دلیری کی کہ کبھی کبھی رات کو لڑکا کوٹھوں کے اوپر سے ہمارے کوٹھے پر آ جاتا تھا۔ یہ سلسلہ اس وقت رکا جب اس کا بڑا بھائی شادی کر کے اپنی بیوی کے ساتھ اوپر رہنے لگا۔ میں رشیدہ کو جانتی ہوں، اس کی محبت بالکل صاف اور پاک ہے۔ اگر وہ ایسی ویسی ہوتی تو باپ کی پرواہ نہ کرتی اور شادی کر لیتی۔ باپ کے متعلق وہ اتنی جذباتی تھی کہ میرے ساتھ بلا وجہ ناراض ہو گئی، جیسے میں نے اس سے اس کا باپ چھین لیا ہو۔ اس آدمی کے والدین نے اس کی شادی کی کہیں اور کوشش کی ہوگی۔ اس کے والدین اس کے متعلق اتنا ہی پریشان رہتے ہیں جتنا رشیدہ کا باپ رشیدہ کے لیے پریشان رہتا تھا۔ اس کی ماں نے رشیدہ سے کئی بار کہا تھا کہ وہ ہاں کہہ دے اور ان کے بیٹے کی زندگی تباہ نہ کرے۔ اس نے مجھے بھی کہا تھا اور رشیدہ کی بھابھی کو بھی، لیکن رشیدہ مانی نہیں تھی۔ لڑکے کو گھر والوں نے کہیں اور شادی کے لیے مجبور کیا تھا، جس پر ایک دو بار ان کے گھر دنگا فساد بھی ہوا تھا۔ اس لڑکی نے مجھے بہت کچھ بتایا، رشیدہ کی محبت کی کہانی بھی سنا دی، لیکن میری تفتیش 1 انچ اور 1 لفظ آگے نہیں بڑھی تھی۔ یہ تو میں تسلیم کرنے کے لیے تیار ہی نہیں تھا کہ رشیدہ نے اس آدمی کے ساتھ شادی کرنے کے لیے اپنے باپ کو زہر دے دیا ہو۔ البتہ یہ شک ہلکے سے اشارے کی طرح میرے ذہن میں آیا کہ اس آدمی نے رشیدہ کے باپ کو راستے سے ہٹانے کے لیے اسے زہر دے دیا ہوگا۔ میں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ اس آدمی کے ساتھ بھی ملاقات کروں گا۔ زہر دینا یا کسی اور طریقے سے کسی کو قتل کرنا آسان کام نہیں ہوتا۔ اس کے لیے پتھر دل اور مردہ ضمیر کی ضرورت ہوتی ہے، یہ جذبات کی ایسی شدت کہ انسان کا دماغ پاگل پن کی حد تک پہنچ جائے۔ میں نے مقتول کی بیوہ کو باہر بھیج کر رشیدہ کو بلایا۔ اس کی ذہنی حالت بہت بری تھی، آنکھیں سوجی ہوئی تھیں۔ میں نے ہمدردی کا اظہار کیا تو وہ ہچکیاں لینے لگی۔ بہت مشکل سے اسے سنبھالا، مگر بولتی کم تھی، سر کے ہلکے سے اشارے سے ہاں یا نہ کا اظہار کرتی تھی۔ رشیدہ، میں نے سیدھا سوال کیا، کچھ بتا سکتی ہو تمہارے ابا کو کس نے زہر دیا ہے؟ وہ چپ رہی۔ میں نے کہا، جس کسی پر شک ہے مجھے بتا دو، میں اسے تمہارے سامنے ہتھکڑی لگاؤں گا اور پھانسی دلاؤں گا۔ پتہ نہیں، اس نے جواب دیا، میں کچھ نہیں بتا سکتی، اور وہ پھر رونے لگی۔ ضرورت یہ تھی کہ اس کے جذبات کا ساتھ دیا جاتا، ورنہ اس کی زبان سے کچھ کہلوانا بڑا ہی مشکل نظر آ رہا تھا۔ میں سنبھل کر اس کی جذباتی کیفیت کے مطابق سوال کرتا رہا۔ اس نے اپنی سوتیلی ماں کے خلاف، اس کی ماں کے خلاف اور اپنی بھابھی کے خلاف بہت باتیں کی، لیکن زہر دینے کا الزام کسی پر نہ لگایا۔ میں نے اس سے باپ کے وصیت نامے کے متعلق پوچھا تو اس نے لا علمی کا اظہار کیا۔ اپنے بھائیوں کے متعلق بھی اس نے کوئی اچھی بات نہ کی۔ میں نے اس کے چھوٹے بھائی بشیر کے متعلق پوچھا تو اس نے کہا کہ وہ تو آوارہ ہے۔ باپ کے ساتھ اس کا کبھی لڑائی جھگڑا ہوا تھا؟ میں نے پوچھا۔ نہیں، اس نے جواب دیا، میرے ابا لڑائی جھگڑے کرنے والے نہیں تھے، بڑے پیارے انسان تھے۔ بشیرے کے متعلق انہیں بہت افسوس تھا کہ کام کا نہ نکلا۔ میں نے اس کے ساتھ اتنی باتیں کی اور پوچھی کہ اس کے دل سے پولیس کا ڈر نکل گیا۔ میں گھما پھرا کر بات اس لڑکے پر لے آیا جسے وہ چاہتی تھی۔ وہ آخر پردہ نشین اور کنواری لڑکی تھی۔ جھینپ گئی۔ میں نے اس کی جھینپ دور کر دی۔ اس نے اتنا ہی کہا، ہاں وہ اچھا آدمی ہے، وہ بہت اچھا آدمی ہے۔ میں نے کہا، جس نے تمہاری خاطر شادی نہیں کی اور اپنے والدین سے جھگڑا بھی کیا، اسے میں بہت اچھا آدمی کہوں گا۔ آپ کو کس نے بتایا ہے کہ اس نے اپنے ماں باپ سے جھگڑا کیا تھا؟ اس نے پوچھا۔ مجھے سب کچھ معلوم ہے، میں نے کہا، لیکن کسی کو اپنی زندگی کا ساتھی پسند کرنا کوئی جرم نہیں۔ ابا کی وفات کے بعد وہ تمہیں ملا تھا؟ اس کا پیغام ملا تھا، اس نے جواب دیا۔ مجھے اس کی یہ بات پسند نہیں آئی۔
اس نے کہا ہے کہ اب شادی کی تیاری کرو۔ ابھی ابا کا 40واں بھی نہیں ہوا اور وہ شادی کی تیاری کی باتیں کر رہا ہے۔ تم نے کیا جواب دیا ہے؟ میں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس نے کہا، ایسی بے موقع بکواس کا میں کیا جواب دیتی؟ وہ تمہارے ابا کی موت کا انتظار کرتا رہا ہے۔ میں نے کہا، میں تو اس سے یہی مطلب لوں گا کہ اس کا دماغ بہت چھوٹا ہے یا وہ تمہیں اتنا زیادہ چاہتا ہے کہ اسے یہ بھی پرواہ نہیں کہ وہ کیا کہہ رہا ہے۔ یہ آپ ٹھیک کہتے ہیں۔ اس نے کچھ شرما کر کہا، آپ نے دیکھ لیا ہے کہ اس نے میری خاطر کوئی اور رشتہ قبول نہیں کیا اور گھر والوں کے ساتھ لڑائی بھی کی ہے، اسی لیے وہ میرے ساتھ کوئی الٹی سیدھی بات کرتے تو میں برداشت کر لیتی ہوں۔ وہ تو اس سے بھی زیادہ بیہودہ باتیں کیا کرتا ہے۔ اس کے انداز سے مجھے شک ہوتا تھا، جیسے وہ اس کی باتیں کر کے سکون یا لطف محسوس کر رہی ہو۔ اس سے مجھے اندازہ ہو رہا تھا کہ ان کی محبت کتنی گہری ہے۔ اس نے جب یہ بتایا کہ اس آدمی نے اسے کہا ہے کہ اب شادی کی تیاری کرو، تو میں نے ذہن میں دھچکا سا محسوس کیا۔ یہ پولیس کا ذہن تھا۔ میں نے محسوس کیا کہ مجھے اس آدمی کے متعلق کچھ اور معلومات حاصل کرنی چاہیے۔ وہ کس قسم کی بیہودہ باتیں کیا کرتا تھا؟ میں نے پوچھا۔ وہ جھینپ گئی، پھر کہنے لگی، نہیں، میرا مطلب کسی اور بیہودہ بات سے نہیں تھا۔ مجھ پر یہ زور دیا کرتا تھا کہ میں اس کے ساتھ ابا کی زندگی میں ہی شادی کر لوں۔ میں نہیں مانتی تھی۔ پہلے میں نے اس کے ساتھ وعدہ کیا کہ میرے بڑے بھائی کی شادی ہو جائے تو میں 1 مہینے بعد اس کے ساتھ شادی کر لوں گی، مگر میری وہ توقع پوری نہ ہوئی جس پر میں نے اس کے ساتھ وعدہ کیا تھا۔ بڑے بھائی کی شادی ہوئی تو بیوی نے اسے ہم سے الگ کر لیا۔ ابا نے دوسری شادی کی تو بھی میں نے اس کے ساتھ شادی کا وعدہ کیا، مگر میری یہ امید بھی پوری نہ ہوئی۔ ابا کی جس طرح میں خدمت کرتی تھی، اس طرح میری سوتیلی ماں نے نہ کی۔ میں نے اسے پھر مایوس کر دیا اور کہا کہ میں ابا کو اپنی بھابھی اور سوتیلی ماں کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑ سکتی۔ اس نے کہا، پھر مجھے تمہاری ابا کی موت کا انتظار کرنا پڑے گا۔ میں ہنسی بھی اور اسے برا بھلا بھی کہا۔ اس نے کہا، تمہارے ابا کی صحت اتنی اچھی ہے کہ وہ جلدی مرتے نظر نہیں آتے۔ میں اس سے روٹھ گئی اور اس نے مجھے منا لیا۔ پھر ابا نے شادی کر لی تو وہ خوش ہوا، لیکن 1.5-2 مہینوں بعد میں نے اسے پھر مایوس کیا تو اس نے غصے سے کہا، اب یہی طریقہ رہ گیا ہے کہ تمہارے ابا کے مرنے کی دعائیں کروں یا اپنے ہاتھوں سے زہر دے دوں۔ میں اس پر برس پڑی۔ وہ پہلے ہی غصے میں تھا۔ اس نے کہا کہ تم بلا وجہ باپ کے لیے پاگل ہوئی جا رہی ہو۔ تم یہ بھی نہیں سوچتی کہ تمہاری عزت سے میں بہت پریشان رہتا ہوں اور تمہیں اپنی عزت بے عزتی کا بھی احساس نہیں۔ تم نے اپنی زبان سے رشتے ٹھکرائے ہیں، اس لیے لوگ تمہیں بدنام کر رہے ہیں۔ میں نے اس کی باتوں پر دھیان نہ دیا اور اسے کہا کہ آئندہ اسے نہیں ملوں گی۔ میں کوئی 1 مہینہ اسے نہ ملی۔ ایک روز دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے دروازہ کھولا تو وہ کھڑا تھا۔ اس نے بلند آواز سے میرے چھوٹے بھائی کے متعلق پوچھا تاکہ کوئی سنے تو یہی سمجھے کہ وہ میرے بھائی سے ملنے آیا ہے۔ اس نے آہستہ سے کہا کہ ناراضگی معاف کر دو، آ جانا۔ وہ چلا گیا۔ میں اس سے ملی۔ وہ بہت پریشان تھا۔ اس نے مجھ سے معافی مانگی۔ میرے دل میں اس کی محبت تھی۔ میں مان گئی۔ اس نے پھر مجھے قائل کرنے کی کوششیں شروع کر دیں کہ میں ابا کی موجودگی میں شادی کر لوں۔ اس کے ساتھ ہی اس نے مجھے بتایا کہ اپنے باپ کے ساتھ اس کی بہت جھک جھک ہوئی ہے۔ ماں نے بھی اسے برا بھلا کہا ہے۔ باپ نے اسے یہاں تک کہہ دیا کہ وہ اسے جائیداد سے محروم کر دے گا اور گھر سے نکال دے گا۔ اس کی ماں نے میرے خلاف اس قسم کی باتیں کی کہ یہ بدچلن لڑکی ہے، اس کے تعلقات جانے کس کس کے ساتھ ہیں، اسی لیے تو یہ شادی نہیں کرتی۔ یہ ساری باتیں مجھے سنا کر اس نے کہا، یا مجھے خودکشی کر لینی چاہیے یا تمہارے باپ کو۔ میں نے اس کے جواب میں ناراضگی کا اظہار نہ کیا کیونکہ وہ بہت ہی پریشان تھا۔ میں اس کی اتنی پریشانی برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ آپ نہیں جانتے کہ وہ مجھے کتنا اچھا لگتا ہے۔ آپ سوچتے ہوں گے کہ یہ لڑکی واقعی بدچلن ہے جو اتنی دلیری اور بے حیائی سے باتیں کرتی ہے، لیکن میں خدا کے سامنے شرمسار نہیں کیونکہ میرا دل اور میری نیت بالکل صاف ہے اور میں 5 وقت کی نمازی ہوں۔ میں نے تنگ آ کر اسے کہہ دیا کہ وہ اپنے ماں باپ کو ناراض نہ کرے اور ان کی مرضی کے مطابق شادی کر لے۔ وہ میرے منہ سے یہ بات نہیں سننا چاہتا تھا۔ اس کا مزاج پہلے ہی گرم اور اکھڑا ہوا تھا۔ میری یہ بات سن کر وہ اور زیادہ گرم ہو گیا۔ اس نے مجھے بھی بڑی سخت باتیں کہہ دیں۔ اس نے یہ بھی کہا، باپ نے مجھے گھر سے چلے جانے کو کہا تو میں تمہیں گھر سے اٹھا کر لے جاؤں گا۔ وہ غصے میں کچھ نہ کچھ کہتا رہا۔
میں نے اسے کہا مجھے چاہنے والے اور میرے ساتھ شادی کرنے والے کئی مل جائیں گے، باپ اور نہیں ملے گا۔ میرے آنسو بہنے لگے اور میں آ گئی۔ یہ کب کی بات ہے؟ ابا کی وفات سے کوئی 1 مہینہ پہلے کی۔ اس نے جواب دیا۔ اگر میں یہ کہوں کہ تمہارے ابا کو اسی نے زہر دیا ہے تو تم کیا کہو گی؟ میں نہیں مانوں گی۔ کیوں؟ اس میں اتنی جرأت نہیں۔ جرأت؟ اس نے کہا وہ بہت دلیر اور نڈر ہے، وہ تو اپنے باپ کو قتل کرنے سے نہ ڈرے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ میں اسے دل سے پسند کرتی ہوں، میرے ابا کی طرح وہ پکا مرد ہے۔ میں نے مزید کریدا اور ایسے اشارے ملے جو میرے ذہن میں شک پیدا کرتے گئے۔ رات خاصی گزر گئی تھی، میں تھانے چلا گیا۔ دوسرے دن اپنے ہیڈ کانسٹیبل کو اس آدمی کی دکان کا پتہ بتا کر کہا کہ اسے تھانے بلا لائے۔ ہیڈ کانسٹیبل چلا گیا۔ یہ کوئی بڑا شہر نہیں تھا کہ واپس آتے اتنی دیر لگتی، پیدل 10 منٹ کا راستہ تھا، مگر ہیڈ کانسٹیبل 1.5 گھنٹے بعد آیا۔ اس کے پیچھے جلوس چلا آ رہا تھا اور اس نے ایک خوبصورت جوان کو بازو سے پکڑ رکھا تھا۔ یہ جوان ہانپ رہا تھا اور بہت ڈرا ہوا تھا۔ جلوس تھانے کے احاطے کے باہر رک گیا۔ ہیڈ کانسٹیبل اور اس جوان کے ساتھ 3 آدمی آئے۔ میں برآمدے میں کھڑا تھا۔ ان 3 آدمیوں میں ایک اس جوان کا باپ، ایک چچا اور ایک کوئی اور تھا۔ یہ وہی جوان تھا جسے رشیدہ چاہتی تھی۔ یہ تو فرار ہو گیا تھا، ہیڈ کانسٹیبل نے کہا۔ اس بے گناہ کو آپ نے تھانے کیوں بلایا ہے؟ اس کے باپ نے پوچھا۔ دوسرے 2 آدمیوں نے بھی اسی طرح کی کوئی بات کی۔ آپ لوگوں کو یہ کس نے کہا ہے کہ میں نے اسے مجرم سمجھ کر تھانے بلایا ہے؟ میں نے کہا اس سے 2-4 باتیں پوچھنی ہیں، پھر یہ گھر چلا جائے گا۔ میں نے اس جوان سے پوچھا تم تو سنا تھا کہ بہت دلیر اور پکے مرد ہو، بھاگے کیوں تھے؟ میں تمہیں پھانسی نہیں ہونے دوں گا۔ اس کے ساتھ آئے ہوئے آدمیوں سے کہا کہ وہ بے فکر ہو کر چلے جائیں، یہ ملزم نہیں ہے، اسے پریشان نہیں کیا جائے گا۔ بڑی مشکل سے ان تینوں کو چلتا کیا اور اس جوان کو اپنے دفتر میں بٹھایا۔ ہیڈ کانسٹیبل نے مجھے الگ کر کے بتایا کہ یہ آدمی اپنی دکان میں مل گیا۔ ان کی کپڑے کی بڑی دکان تھی، اس کا باپ بھی دکان میں موجود تھا۔ ہیڈ کانسٹیبل نے اس سے پوچھا کہ افضل تمہارا نام ہے؟ اس کا رنگ اڑ گیا اور اس نے کوئی جواب نہ دیا۔ اس کے باپ نے پوچھا کہ کیا بات ہے؟ ہیڈ کانسٹیبل نے بتایا کہ اسے زہر خوارنے کی واردات کی تفتیش کے لیے تھانے لے جانا ہے۔ افضل کانپنے لگا اور اس کا رنگ پیلا پڑ گیا۔ اس نے باپ کی طرف دیکھا تو باپ نے غلہ کھول کر اس میں سے 10 روپے کا نوٹ نکالا اور ہیڈ کانسٹیبل کو دے کر بولا جاؤ بھائی صاحب، یہ کہہ دینا کہ یہ ملا نہیں۔ ہیڈ کانسٹیبل نے کہا کہ اسے تھانے دار صاحب بلا رہے ہیں، 1-2 باتیں پوچھ کر واپس بھیج دیں گے، مگر لڑکا اٹھتا ہی نہیں تھا۔ ہیڈ کانسٹیبل نے کہا کہ یہ شرافت سے نہیں جائے گا تو اسے دوسرے طریقے سے لے جایا جائے گا۔ بڑی مشکل سے یہ اٹھا اور ساتھ چل پڑا۔ کچھ دور آئے تو ایک گلی اس بڑی گلی سے ملتی تھی۔ افضل اچانک دوڑ پڑا اور اس گلی میں مڑ گیا۔ ہیڈ کانسٹیبل اس کے پیچھے دوڑا۔ افضل ایک اور گلی میں مڑ گیا۔ ہیڈ کانسٹیبل نے دوڑتے دوڑتے پکڑو پکڑو کا شور بھی کیا۔ کئی آدمی آ گئے جن میں 2-3 افضل کے تعاقب میں دوڑے۔ وہ غائب ہو گیا۔ کسی نے بتایا کہ اس گھر میں گھس گیا ہے۔ گھر کی عورتوں نے پریشانی کے عالم میں بتایا کہ وہ دوڑتا ہوا اندر آیا اور سیڑھیوں سے کوٹھے پر چڑھ گیا۔ اوپر گئے تو پتہ چلا کہ چھتوں کے اوپر سے کسی اور گھر میں جا اترا ہے۔ فرار اور تعاقب کا اچھا خاصا ڈرامہ بن گیا۔ چند ایک ہندوؤں نے ہیڈ کانسٹیبل کا ساتھ دیا۔ افضل کسی اور گلی میں جا نکلا۔ ادھر سے کسی نے شور کیا۔ ہیڈ کانسٹیبل ادھر گیا۔ افضل ادھر ادھر چھپتا رہا، آخر پکڑا گیا۔ تماشائیوں کا ہجوم ان کے پیچھے پیچھے چل پڑا۔ بھاگے کیوں تھے؟ میں نے اندر جا کر اس سے پوچھا۔ خدا کی قسم میرا اس مقتول کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا، اس نے ہکلاتی ہوئی زبان سے کہا۔ میری اس کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں تھی۔ اس کے منہ سے ایک ایک لفظ بڑی مشکل سے نکلتا تھا۔ میں پوچھ رہا ہوں تم بھاگے کیوں تھے؟ آپ مجھ پر پتہ نہیں کیوں شک کر رہے ہیں۔ میں نے ابھی تک کسی شک کا اظہار نہیں کیا۔ میں نے کہا یار رشیدہ کہتی ہے کہ تم تو بڑے دلیر مرد ہو، تم تو کچھ بھی نہیں۔ اگر آپ کو مجھ پر کوئی شک نہیں تو مجھے یہاں کیوں بلایا ہے؟ مجھے شک نہیں یقین ہے، میں نے اس کے پاؤں تلے سے زمین نکالنے کے لیے کہا۔ تم نے مجھے یقین دلا دیا ہے کہ تم مجرم ہو۔ وہ تھر تھر کانپنے لگا۔ مجھے یاد نہیں کہ اس کے منہ سے کیسی کیسی آوازیں اور کیسے کیسے الفاظ نکلے۔ میری جگہ اگر کوئی اناڑی شہری ہوتا تو وہ بھی اس کے انداز اور اس کی حالت سے یہی رائے دیتا
کہ یہ مجرم ہے اور اقبال جرم اس کے چہرے پر لکھا ہے۔ پولیس اور تھانے کے خوف سے کسی کی یہ حالت نہیں ہوا کرتی۔ اس کا فرار اس کے خلاف ناقابل یقین شہادت تھی۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ وہ دم لے لے۔ میں نے گرم لوہے پر چوٹیں مارنی شروع کر دیں۔ آپ مجھے جانے دیں، اس نے منت کے لہجے میں کہا۔ آپ جو حکم کریں گے پیش کروں گا۔ میں آپ کو 2 گھوڑا بوسکی کا آدھا تھان دوں گا۔ 2 گھوڑا بوسکی اس دور کا بہترین اور سب سے زیادہ مہنگا کپڑا ہوا کرتا تھا جو صرف امیر کبیر گھرانوں میں پہنا جاتا تھا۔ اس کپڑے کا آدھا تھان بہت بڑی رشوت تھی۔ تم مجھے نقد اور بوسکی کیوں دو گے؟ میں نے ہنس کر کہا۔ حوصلہ کرو یار، اتنا نقصان کیوں اٹھا رہے ہو؟ میں جو پوچھوں گا وہ سچ سچ بتا دینا۔ وہ میرے منہ کی طرف دیکھتا رہا۔ میں نے کہا، ابھی بتاؤ گے یا رات کو؟ اس نے کوئی جواب نہ دیا۔ مجھے اس پر 2 گھنٹے صرف کرنے پڑے۔ میں نے اس پر کوئی تشدد نہ کیا۔ وہ تشدد کے بغیر ہی اذیت میں مبتلا تھا۔ اس کے اعصاب توڑنے کے لیے یہی اذیت کافی تھی کہ میں اس سے سوال پوچھ رہا تھا اور باتیں کر رہا تھا۔ میں دیکھ رہا تھا کہ وہ بوسیدہ مکان کی طرح آہستہ آہستہ گر رہا ہے۔ وہ کوئی جاندار بات کرتا تھا تو صرف یہ کہ نقد جتنا مانگو گے اور بوسکی کا آدھا تھان دوں گا۔ آخر اس نے پورا تھان پیش کیا۔ پھر بھی تمہیں صحیح بات تو بتانی پڑے گی، میں نے کہا۔ پھر آپ مجھے چھوڑ دیں گے؟ بوسکی کا پورا تھان لے کر، میں نے کہا، اور نقد بعد میں بتاؤں گا۔ پہلے یہ بتاؤ کہ تم نے رشیدہ کے باپ کو کس طرح زہر دیا تھا؟ میں نے یہ الفاظ پہلی دفعہ کہے تھے۔ وہ اس طرح ہل گیا جس طرح رائفل سے گولی نکلتی ہے تو رائفل کو دھکا لگتا اور فائر کرنے والا ہل جاتا ہے۔ اس کا چہرہ لاش کی طرح سفید ہو گیا اور ماتھے پر پسینہ آ گیا۔ وہ موسمی پسینے والا نہیں تھا۔ اگر رشیدہ کے ساتھ شادی کرنا چاہتے ہو تو مجھے سچی بات بتا دو، میں نے کہا۔ میں تمہیں بچا لوں گا۔ مجھے سب کچھ معلوم ہے، اسی لیے تمہیں پکڑا ہے۔ اگر منہ سے نہیں بولو گے تو پھانسی پاؤ گے۔ اور وہ بول پڑا۔ اسے بولنا ہی تھا۔ وہ عادی قاتل تو تھا نہیں۔ جذبات کے غلبے نے اس سے جرم کرایا تھا۔ یہ نشہ بہت جلدی اتر جایا کرتا ہے۔ وہ واقعی دلیر تھا جس نے ایک انسان کی جان لے لی تھی، لیکن اس کے بعد اس کی دلیری اس طرح ختم ہو گئی جس طرح ایسے ہر مجرم کی ختم ہو جایا کرتی ہے۔ اور میں نے اسی طرح اس کے دل اور اعصاب کو باتوں سے سکون پہنچانا شروع کر دیا جس طرح اس مرحلے میں ہر تھانے دار ملزم کو پہنچایا کرتا ہے۔ اس نے گہرا سانس لے کر کہا، میرے پاس یہی ایک طریقہ رہ گیا تھا۔ تمہاری جگہ میں ہوتا تو میں بھی یہی طریقہ اختیار کرتا۔ میں نے دوستوں کی طرح کہا، رشیدہ جیسی خوبصورت لڑکی کے لیے میں تو 2 آدمیوں کو زہر پلا دیتا۔ تم خوش قسمت ہو کہ یہ لڑکی تم پر مرتی ہے۔ میری ایسی ہی باتیں تھیں جن کی مدد سے اس کی زبان رواں ہو گئی۔ وہ تھوڑی دیر بعد کہتا، آپ مجھے چھوڑ دیں گے نا؟ اور میں کہتا، بوسکی کا تھان لے کر۔ رشید کا بیان آپ کو سنا چکا ہوں۔ اس سے آپ نے اندازہ کر لیا ہوگا کہ اس کی اور رشیدہ کی محبت کتنی گہری تھی۔ اس نے اس محبت کو تفصیل سے بیان کیا۔ پھر ماں باپ کے ساتھ جو لڑائی جھگڑے ہوئے وہ بیان کیے۔ اس کا ایک چچا اور 2 ماموں بھی اس کے خلاف تھے۔ ان سب نے مل کر طے کیا کہ اس کی شادی برادری کے ایک گھرانے میں زبردستی کی جائے، اور اگر یہ گڑبڑ کرے تو اسے جائیداد سے محروم کر کے گھر سے نکال دیا جائے۔ اس نے اپنے بیان میں کہا کہ ان سب نے مل کر اس کا دماغ خراب کر دیا تھا، اور باقی جو کسر رہ گئی تھی وہ اس کی ماں نے اس طرح پوری کی کہ رشیدہ کو بد چلن اور بدمعاش کہا۔ گھر میں جو عورت آتی اسے وہ کہتی کہ رشیدہ بد چلن ہے اور اس کے بیٹے سے پیسے کھا رہی ہے۔ ادھر رشیدہ پتھر بنی ہوئی تھی۔ افضل اسے کہتا تھا کہ تم بدنام ہو رہی ہو، باپ کی فکر نہ کرو اور شادی کر لو، مگر وہ نہیں مانتی تھی۔ ان حالات اور جذبات کے بگولے میں آ کر افضل پر وہ مخصوص پاگل پن سوار ہو گیا جو اپنی یا کسی دوسرے کی جان لیے بغیر ٹلا نہیں کرتا۔ اس کا نتیجہ خودکشی ہوتا ہے یا قتل یا دونوں۔ اس نے جب ایک حکیم سے ایک بلی کو مارنے کے لیے زہر لیا جو اس کے کبوتروں کو تنگ کرتی تھی، اس وقت وہ فیصلہ نہیں کر سکا تھا کہ یہ زہر خود کھائے گا یا رشیدہ کے باپ کو کھلائے گا۔ اس کے گھر ایک بھی کبوتر نہیں تھا، نہ کسی بلی کو مارنے کی ضرورت تھی۔ حکیم نے اسے 4 آنے کا زہر دے کر کہا، یہ صرف چوہے اور بلی کو فوراً مار سکتا ہے، میں زیادہ تیز چیز نہیں دے سکتا۔ اس نے زہر کی پڑیا جیب میں رکھ لی۔ جب کسی کی موت آتی ہے تو وہ اپنے آپ اس کے استقبال کو آگے ہو جاتا ہے۔ افضل نے رات کو فیصلہ کیا کہ رشیدہ کے ساتھ آخری ملاقات کر کے اسے کہے گا کہ اس نے اس کے ساتھ شادی نہ کی تو وہ خودکشی کر لے گا۔
مگر اس سے پہلے اس کی ملاقات رشیدہ کے باپ سے ہو گئی۔ یہ بدقسمت انسان افضل کی دکان کے سامنے سے گزرا۔ افضل دکان میں اکیلا تھا۔ رشیدہ کے باپ نے رک کر اسے سلام کیا۔ افضل اٹھ کر اسے ملا اور دکان میں لے گیا۔ اسی وقت افضل کا نوکر اس کے لیے گھر سے کھانا لے کر پہنچ گیا۔ کھانے کے ساتھ لسی بھی تھی۔ میں نے رشیدہ کے باپ کو دیکھا تو میرے دل میں یہ بات چاقو کی طرح اتر گئی کہ اس شخص کو رشیدہ نے اپنے اور میرے درمیان دیوار کی طرح کھڑا کر رکھا ہے۔ اس میں اس شخص کا قصور نہیں تھا، لیکن جب تک یہ زندہ تھا ہم ایک دوسرے کے نہیں ہو سکتے تھے۔ اس نے کہا، زہر میری جیب میں تھا اور گھر سے دہی کی میٹھی لسی آ گئی تھی۔ نوکر نے روزمرہ کی طرح کھانا دکان کے پچھلے کمرے میں رکھا اور چلا گیا۔ افضل کو ایک سہولت یہ بھی ملی کہ اس کا باپ دکان میں نہیں تھا۔ افضل نے رشیدہ کے باپ کے ساتھ بڑے احترام اور برخورداری سے باتیں کیں اور اس کی خاطر تواضع کے لیے لسی کا گلاس لینے اندر چلا گیا۔ زہر کی پڑیا لسی میں ڈالی اور کسی چیز سے زہر لسی میں ہلا ہلا کر ملا دیا۔ رشیدہ کے باپ نے لسی پینے سے بہت انکار کیا اور کہا، بیٹا یہ تمہارے لیے آئی ہے، میں نہیں پیوں گا۔ مگر افضل کے اصرار اور موت نے اسے لسی پلا دی۔ لسی گاڑھی اور میٹھی تھی اور زہر پھیکا تھا۔ بعد میں حکیم کی گواہی لیتے ہوئے معلوم ہوا تھا کہ یہ زہر کڑوا یا ترش نہیں تھا۔ میں نے حکیم کو بتایا تھا کہ مقتول موت سے 3-4 دن پہلے سر میں گرانی اور معدے میں جلن محسوس کرتا رہا اور اس کی صحت ان 3-4 دنوں میں بہت گر گئی تھی۔ حکیم نے بتایا کہ یہ اس زہر کے اثرات تھے اور ملزم نے جتنی مقدار میں زہر دیا تھا اس سے 3-4 دن بعد ہی موت واقع ہونی چاہیے تھی۔ مقتول نے کچھ بھی محسوس نہ کیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ چلا گیا۔ افضل نے یہ دن بڑا ہی اذیتناک بے چینی میں گزارا۔ اسے پچھتاوا بھی ہوتا اور جب وہ دیکھتا کہ رشیدہ کا باپ مرا نہیں تو اسے خوشی ہوتی اور پھر اسے افسوس بھی ہوتا کہ وہ مرا کیوں نہیں، اور جب اسے اطلاع ملی کہ وہ مر گیا ہے تو اسے بہت خوشی ہوئی۔ وہ اس لیے بھی خوش تھا کہ وہ مر گیا ہے اور اس لیے بھی کہ وہ اس کے دیے ہوئے زہر سے نہیں مرا، مگر اسے دوسرے دن پتہ چلا کہ وہ زہر سے مرا ہے۔ اس خبر سے افضل کا سکون اور چین ختم ہو گیا۔ اسے ہر طرف پولیس اور پھانسی کا رسہ نظر آنے لگا۔ یہ قدرتی رد عمل تھا۔ گناہ بول رہا تھا اور ضمیر انتقام پر اتر آیا تھا۔ اسی ذہنی کیفیت میں ہیڈ کانسٹیبل نے اسے جا کر کہا کہ میرے ساتھ تھانے چلو۔ افضل کی دلیری اور مردانگی ختم ہو گئی۔ قتل جیسے بھیانک جرم نے اس کی عقل مار دی۔ اس نے فرار ہو کر ثابت کر دیا کہ وہ مجرم ہے۔ میں نے دفعہ 164 کے تحت مجسٹریٹ سے اس کا اقبالی بیان ریکارڈ کرا لیا۔ وہ سیشن کورٹ میں جا کر اس بیان سے منحرف ہو گیا، مگر ایک چیخ تھی اور ایک کہا جو یہ کہانی سناتے ہوئے بھی مجھے سنائی دے رہا ہے۔ سیشن کورٹ میں کیس کی سماعت ہو رہی تھی۔ رشیدہ اپنے بھائیوں اور سوتیلی ماں کے ساتھ گواہ کی حیثیت سے کورٹ کے باہر کھڑی تھی۔ میں ان کے قریب کھڑا تھا۔ رشیدہ پر خاموشی طاری رہتی تھی۔ کھڑے کھڑے رشیدہ نے برقع اتار ڈالا اور اتنی زور سے چیخ ماری کہ دل دہل گئے۔ پھر اس نے چیخوں کی طرح کہا لگایا اور برقع پھینک کر توڑ پڑی۔ وہ پاگل ہو گئی تھی۔ سیشن کورٹ نے افضل کو عمر قید دی تھی، لیکن ہائی کورٹ نے اسے اپیل میں شک کا فائدہ دے کر بری کر دیا۔